टेलीविजन प्रोग्राम्स, लाइव बाइबल स्टडीज, गैर मसीहों के और आपके अहम तरीन सवालात के जवाबात, कई हार्ट इश्यूज पर मबनी ईमान अफरोज यूट्यूब चैनल, नौजवानों के मसाइल, ऑनलाइन कोर्सेज, मेरी कई कुतुब के तराजम, बाइबल मुकद्दस की कई कुतुब की तफासीर और इस बेशकीमत खजाना तक रसाई के लिए और बहुत कुछ और जानने के लिए विजिट कीजिए www.newlifeinstitute.org। मसीह खुदावंद के पाक बुजुर्ग और जलाली नाम में आप तमाम नाजरीन और सामईन की खिदमत में खुदावंद का ये खाकसार खादिम आदाब बजा लाता है। खुदावंद का शुक्र अदा करता हूं कि यह बहुत ही खूबसूरत मौका मेरी जिंदगी में खुदावंद ने मुहैया किया कि आपके साथ मिलकर खुदावंद के कलाम की गहरी और अमीक बातों को एक बार फिर सीखने वाला हूं। और मेरा ईमान है कि जैसे माज़ी रफ्ता में खुदावंद अपने जिंदगी बख्श कलाम के वसीला से हमें बरकत बख्शते रहे, आज भी अपने कलाम के वसीला से वो हमें बरकत देंगे। आज के दिन हम दानियेल नबी का सहीफा और उसके 2 बाब का मुतालिया करते हैं। आज आयत 44 और 45 पर थोड़ी देर के लिए बात करूंगा, लेकिन इन 2 आयात को तिलावत करने से पहले आपकी खिदमत में यह अर्ज करना चाहूंगा कि नबूकदनेस्सर बादशाह का ख्वाब दुआ के रिजल्ट में दानियल पर अया हुआ और सिर्फ भूला हुआ ख्वाब ही बादशाह को नहीं बताया गया, बल्कि उस ख्वाब की ताबीर भी कि यह क्या है। बादशाह इंसानी पहलू के एतबार से अपनी बादशाही की बाबत सोच रहा और प्लान बना रहा था। खुदा अपनी मर्जी के मुताबिक उस पर जाहिर कर रहा था कि मेरा क्या प्लान और क्या मंसूबा है। और दानियेल खुदा का बंदा होते हुए खुदा से पूछकर बादशाह पर यह जाहिर कर रहा था कि ए बादशाह सलामत, खुदा आप से ये चाहता है। याद है आपको कि हमने गौर किया था कि खुदा ने ख्वाब में नबूकदनेस्सर को एक मूरत दिखाई थी। सर सोने का, सीना तांबे का और फिर उसकी टांगें लोहे की और पांव भी लोहे और मट्टी से मिलकर बने थे, टांगें भी और पांव भी। लेकिन इसके साथ साथ हम अब देखते हैं कि यह तो जो जिक्र हुआ सोना नबूकदनेस्सर की बादशाही को बयान करता था, चांदी उसके अपने बेटे, उसके बाद जिसने बादशाह बनना था उसको जो महदूद वक्त के लिए उसे बादशाह रहना था। हम गुजरी बाइबल स्टडीज में जिक्र कर चुके हैं। उसके बाद मादियों और फारसियों की सल्तनत की बात आती है और उसके बाद हम यूनान की बादशाही का जिक्र करते हैं और ये बादशाहतें पीतल और तांबे से बने हुए उस मूरत के इस हिस्से को पेश करती थी। और जो टांगें और पांव हैं वो लोहे और मट्टी से मिलकर बने हुए थे। इसका मतलब यह कि मिक्सअप सल्तनतें और बादशाहतें।
आप देखिएगा कि आयत 44 में दानियल नबूकदनेस्सर को क्या बता रहा है। लिखा है, और उन बादशाहों के अय्याम में आसमान का खुदा एक सल्तनत बर्पा करेगा। उन बादशाहों के अय्याम में ये कौन से बादशाह है? मादियों और फारसियों के बाद यूनान की सल्तनत का इख्तिताम हुआ और माबाद इस्कंदर आजम वगैरह गए, और फिर जो उस मूरत की टांगे और पांव लोहे और मिट्टी से मिलकर बने थे, आलम लोग कहते हैं कि ये एक रूम की ऐसी बादशाही की तरफ, ममलकत की तरफ इशारा है जो यूरोप के 10 ममालिक को अपने साथ लेकर फिर से रिवाइव रोमन एम्पायर होगी। वाह, मैंने लास्ट टाइम आपको यह बताया था कि यह आलमों का ख्याल है, लेकिन दूसरी तरफ मुझे तो यूं लगता है कि यह आलम इस्लाम है जिसकी बाबत यहां हमें जिक्र मिलता है। लोहे और मिट्टी का कोई मेल नहीं है। इसी तरह उनमें फिरका वाराना फसादात, हर किसी का एक दूसरे को काफिर कहना, उनकी जड़ों को खोखला बना चुका है और वो बन भी रही है। और इस वक्त रोमी सल्तनत तो नहीं है, लेकिन लगता है, पॉसिबल है कि मुस्तकबिल करीब में अहले इस्लाम इस रोल को संभालने वाले हों। तो क्या कहा गया? उन बादशाहों के अय्याम में जो प्रेजेंट और इसके बाद की बादशाहतें हैं, एक सल्तनत बर्पा होगी। इन्हीं के दिनों में एक ममलकत, एक सल्तनत बर्पा होगी। और उस सल्तनत के बारे में क्या खूबसूरत बात है, जो अब तक नेस्त ना होगी, यानी हमेशा कायम रहने वाली सल्तनत अब तक कायम रहेगी, नेस्त ना होगी। और उसकी हुकूमत यानी सल्तनत किसी दूसरी कौम के हवाले ना की जाएगी। कोई और उसके तख्त पर नहीं बैठेगा। एक अब्दी सल्तनत, एक अब्दी बादशाहत, बल्कि वो बादशाही ऐसी होगी जो इन तमाम ममलकतों को, खावो रोमी है, रिवाइव्ड रोमन एम्पायर, या जिसकी बाबत मैं कहता हूं, इन तमाम ममलकतों को वो जो अब तक कायम रहेगी, टुकड़े टुकड़े और नेस्त करेगी, और वही अब तक कायम रहेगी। कौन सी बादशाही? जिसका जिक्र हमने यहां पर किया है। लेकिन एक अहम तरीन बात जो इसमें लिखा है वो ये है कि आसमान का खुदा एक बादशाही, एक सल्तनत बर्पा करेगा। इस सल्तनत के लाने में इंसानों का कोई रोल नहीं होगा, जैसे बाबली और मादी और फारसी और यूनानी और रोमी मुमलकतों की बाबत हम देखते हैं। इस बादशाही का क़याम करने वाला खुद यहोवा पाक खुदा है, जो इसको कायम करेगा। और यूं यह बादशाही अब तक कायम रहेगी और उस वक्त की तमाम मुमलकतों को, तमाम सल्तनतों को वो मुकम्मल तौर पर नेस्त और नाबूद
کر ڈالے گی. یہ ایک ایسی مملکت ہے جس کا ذکر ہم یہاں خداوند کے پاک کلام میں دیکھتے ہیں. لیکن جو بات ہمارے لیے قابل ذکر بھی ہے اور سوچنے سے تعلق بھی رکھتی ہے وہ یہ ہے کہ ایک گیت میں بھی ہم گاتے ہیں، زبور 72 بھی ہے، سدا تیکر ہے رحمت ساڈے رب دی، یا رہے گا نا سدا تیکر مسیدہ. اسی کی بادشاہت ابد تک رہے گی. دنیا کی آج کی مملکتیں، آج کی بادشاہتیں موقوف ہو جاتی اور مٹ جاتی اور ختم ہو جاتی ہے، لیکن خداوند خدا کی بادشاہی ابد تک قائم رہے گی. یہ ہے وہ بات جو ہم یہاں خداوند کے پاک کلام میں دیکھتے ہیں. نیکسٹ آیت 45 لکھا ہے. ویسے اس آیت کو تلاوت کرنے سے پہلے میں یہ بتانا چاہتا ہوں کہ یوں لگتا ہے کہ آیت 44 یعنی 44 کی جو تفسیر ہے وہ گویا آیت 45 یعنی 45 میں ہمیں ملتی ہے. آیت 44 کا خاکہ کیا ہے، نچوڑ کیا ہے آیت 44 کا؟ کہ ان بادشاہتوں کے بعد خدا ایک بادشاہی قائم کرے گا اور وہ بادشاہی ابد تک رہے گی، اور وہ ان بادشاہتوں کو، سلطنتوں کو، مملکتوں کو مکمل طور پر نیست اور نابود کر ڈالے گی. اب اس آیت کی تفسیر یوں لگتا ہے کہ آیت 45 میں ملتی ہے. مجھے اس 45 آیت کو آپ کے لیے تلاوت کرنا ہے. یہاں لکھا ہے، جیسا تو نے دیکھا، یعنی اب چونکہ خواب بیان ہو چکا ہے، خواب کی تعبیر بیان ہو رہی تھی. 45 آیت اس خواب کی تعبیر کی آخری آیت ہے اور آخری کڑی ہے. اس آیت میں گویا نچوڑ پایا جاتا ہے ان ساری باتوں کا جو آلریڈی ہو چکی ہے. تو غور فرمائیے گا، جیسا تو نے دیکھا اے بادشاہ نبوکت نظر کہ وہ پتھر ہاتھ لگائے بغیر ہی پہاڑ سے کاٹا گیا. اے نبوکت نظر، آپ نے دیکھا کہ وہ پتھر جس نے ان مملکتوں کا خاتمہ کیا اور نیست اور نابود کیا، ختم کیا، وہ پتھر ہے اور وہ ایک بڑے پہاڑ سے کاٹا گیا. یہاں پر دو خیال جو میرے پرسنل خیال ہیں ان کو میں پیش کرنا چاہتا ہوں. ایک خیال تو یہ ہے کہ یہ جو پہاڑ ہے جس سے یہ پتھر کاٹا گیا، میں کہتا ہوں زبور کی کتاب کو بنیاد بناتے ہوئے کہ خداوند میری چٹان اور اونچا برج ہے. او خطرے دے ٹوئے تو کڈ کے مینوں لے آیا باہر، تے چٹان اتے رکھے پیر میرے، تے بخشیے قدماں نوں استواری. میں سمجھتا ہوں کہ وہ چٹان زمانوں کی چٹان خدا بذات خود ہے، اور اس چٹان اور اس پہاڑ سے ایک پتھر کاٹا گیا. خدا جو ازل سے ہے اس کا کلمہ
جسم اختیار کر کے مجسم ہو کر اس دنیا میں آیا۔ پہاڑ سے پتھر کا کاٹا جانا خدا سے اس کے کلمہ کے مجسم ہونے کی طرف اشارہ ہے۔ میرے قیاس کے مطابق اگر آپ کو پسند نہ آئے تو کوئی بات نہیں۔ دوسرا خیال یہ ہے کہ خدا نے ابراہیم سے وعدہ کیا، تیری سلطنت، تیری نسل، تیری قوم کے وسیلہ سے، تیری سیڈ نسل کے وسیلہ سے زمین کے تمام قبیلے برکت پائیں گے۔ آپ جانتے ہیں کہ داؤد سے کہا گیا تیرے تخت پر بیٹھنے والوں کی کمی نہیں ہوگی، اور ویسے ہی سلیمان کو کہا گیا۔ پرانے عہد نامے میں ایک ایسا تھریڈ، ایک ایسی رسی، ایک ایسی لائن ملتی ہے جس دھاگے کے اوپر نبوتوں اور پیشن گوئیوں اور خدا کے وعدوں کی مالا پروئی گئی ہے۔ گویا اس پر ہمیں وعدوں کے موتی نظر آتے ہیں، اور گویا یہ جو تھریڈ یا پرانے عہد نامہ میں نبوتیں ہیں، خدا کے وعدے ہیں مسیح یسوع کے آنے کے لیے، خدا کے وعدے بھی ایک پہاڑ کی طرح ہیں۔ ابلیس نے بڑی کوشش کی اس پہاڑ کو سرکانے اور ہلانے کی، لیکن وہ ناکام ہوا۔ ایسا ہی ہے نا؟ اور اب ہم اس بات کو دیکھتے ہیں کہ خدا کے وعدے بھی مانند ایک چٹان اور پہاڑ کے ہیں، اور خدا بذات خود بھی ایک چٹان اور پہاڑ ہے۔ اس جیسا اور کوئی نہیں ہے، اس کو کوئی ہلا نہیں سکتا، وہ ہلانے والا ہے۔ اب یہاں لکھا ہے بغیر ہاتھ لگائے کاٹا گیا، یعنی کسی انسان کی کوشش سے وہ نہیں آیا، خدا کی طرف سے آیا۔ انسان اپنی مرضی کے مطابق بہت کچھ کرتا ہے، لیکن اس کے تمام منصوبے ہیچ اور فیل ہیں اگر خداوند کو ان سب میں موقع نہ دے تو۔ نبوکت نظر نے سوچا کہ میری بادشاہی خوب بڑھے گی، پوری دنیا پر، پورے جہان پر میں حاکم ہوں گا، لیکن میں سوچتا ہوں کہ جو خدا کا پلان اور خدا کا منصوبہ تھا وہ اٹل تھا۔ کیا یہاں پر آپ کے لیے اور میرے لیے ایک بڑا گہرا سبق نہیں ہے؟ آف کورس ہے، اور وہ سبق یہ ہے کہ بجائے اس کے کہ ہم اپنی من مانی کر کے مار کھائیں، بجائے اس کے کہ ہم اپنا کٹا راضی کریں، بجائے اس کے کہ ہم اپنی مرضی کو پورا کریں، فائنلی اور حتمی طور پر مرضی تو خدا کی ہی پوری ہونی ہے نا، خواہ ہم کچھ ہی کیوں نہ کریں۔ تو کیا یہ بہتر نہیں کہ ہم ابھی سے اپنی زندگی میں خدا کی مرضی کو ترجیح دیں؟ اگرچہ یہ اتنا آسان نہیں ہے، آپریشن کرنا اتنا آسان نہیں ہے، اور جس کا آپریشن ہوتا ہے اس کے لیے بھی یہ اتنا آسان نہیں ہے۔ اپنی مرضی کو مسلوب کرنا اور خدا کی مرضی کو اپنی زندگی میں ترجیح دینا یہ اتنا آسان نہیں ہے، میں سمجھتا ہوں، لیکن بھلائی اور بہتری، کامیابی اور کامرانی، سرفرازی اسی میں ہے کہ خدا کے لوگ خدا کی مرضی کو اپنی زندگی
मैं पूरा करने वाले हूं, क्योंकि हतमी तौर पर खुदा ही की मर्जी चलेगी, ना कि बशर की। देखिए, इन बादशाहतों में स्टालिन था, हिटलर था, नेपोलियन था, मोहम्मद बिन कासिम था, अलेक्जेंडर द ग्रेट यानी इस्कंदर आजम था। ओहो, बड़ी बड़ी अजीम शख्सियात जिन्होंने बर्रे आज़मों को मफतू किया और खुद फाते हुए, कहां है आज? उनका नामो निशान तक नहीं है। हाल ही में मुझे उस रोमी सल्तनत के शाहपारू को देखने का इत्तफाक हुआ, कुरंथस में भी और अथीने में भी, कि जो उन्होंने अपने देवता और माबूद बनाए हुए थे, नामालूम कब से उनको पूज रहे थे, आज उनका कोई मुकाम नहीं रहा। म्यूजियम के तौर पर लोग उनको देखते हैं। अंदाजा कीजिए कि दुनिया के सारे माबूद झूठे हैं, वो इंसान के लिए कुछ भी नहीं कर पाए। और अब यहां लिखा है, वो पत्थर उस चट्टान, उस पहाड़ पर से बगैर हाथ लगाए काटा गया, और उसने लोहे को, जो उस मूरत की टांगें और पांव थे, और तांबे को, जो उससे ऊपर रान और पेट की बात हो रही है, और फिर मिट्टी और चांदी को, टांगें और लोहे जिससे बने हुए थे, और चांदी जो सर के नीचे का गले का हिस्सा है, और सोने को जो ऊपर बाबल की सल्तनत है, टुकड़े टुकड़े किया। किसने? उसने, जो पत्थर काटा गया उस बड़े पहाड़ से, उसने इनको टुकड़े टुकड़े किया। खुदा ताला ने, यानी कादर मुतलक ने, बादशाह को वो कुछ दिखाया। ये बिल्कुल जो आखिरी जुमला है ना, जरा इस पर गौर कीजिएगा, ध्यान दीजिएगा। दानियल बादशाह को कहता है, खुदा ताला ने बादशाह को वो कुछ दिखाया, ख्वाब में वो कुछ दिखाया जो आगे को होने वाला है। उस पर जाहिर कर रहा था कि ये वो बातें हैं जो जल्द होने वाली हैं। और ए बादशाह सलामत, ये बातें हो कर रहेंगी, क्योंकि खुदा सच्चा है, उसके वादे यकीनी हैं, ये ख्वाब हकीकी है, और इस ख्वाब की ताबीर भी यकीनी और हकीकी है। मैं फिर से आपकी तवज्जो इसी तरफ लेकर आऊंगा कि जब सब कुछ खुदा की मर्जी के मुताबिक फाइनली होगा, तो क्यों ना हम अभी से अपने आप को उस जिंदा खुदा के हाथों में सौंप दें, कि उसका जलाल मेरी और आपकी जिंदगी से कसरत से जाहिर हो सके। हम अपनी मन मानी न करें, बल्कि खुदा को अपनी जिंदगी में तरजीह और अव्वलियत देने वाले हों। खुदा को यही पसंद है। मेरी दुआ है कि खुदावंद मुझे और आपको फजल अनायत फरमाए कि आज की इस बाइबल स्टडी के जरिया से हम अपनी
اپنی مرضی کو پورا کرنے والے نہ ٹھہرے، بلکہ خدا کی مرضی کو اپنی زندگی میں ترجیح دینے والے ہوں، کیونکہ اسی میں میری اور آپ کی بھلائی ہے۔ میں ایک دعا کے ساتھ آج کی بائبل سٹڈی کو مکمل کرنا چاہتا ہوں۔ چاہیں تو آپ بھی اپنی دعائیہ درخواستیں جہاں کہیں آپ ہیں خداوند کے سامنے رکھ سکتے ہیں۔ میرے بھائی اور میری بہن، اگر آپ نے خداوند یسوع مسیح کو جو زمانے کی چٹان ہے شخصی نجات دہندہ کے طور پر قبول نہیں کیا، تو اس وقت سے فائدہ اٹھائیے اور مسیح یسوع کو اپنا تن من دھن دے دیجیے اور دعا کیجیے کہ خداوند آپ کو سنبھالے۔ اگر آپ کی کسی طرح کی کوئی ٹینشن ہے، کوئی پریشانی ہے، کوئی بیماری ہے، خداوند آپ کی ٹینشنوں کے پہاڑوں کو پسپا کر سکتا ہے۔ اس کو پکاریے اور وہ ایسا کرے گا۔ آئیں ہم دعا کریں۔ اے قادر مطلق خداوند خدا، آپ کی تعریف کرتا ہوں کہ آپ کا کوئی ارادہ رک نہیں سکتا۔ خواہ جتنی ہی ابلیس رکاوٹیں کھڑی کرے، وہ کچھ بگاڑ نہیں سکتا۔ ہم آپ کے حضور آتے ہیں اور خداوند آج اس کلام کے لیے شکر گزاری کرتے ہیں۔ مجھے اور میرے ان تمام عزیز بھائیوں اور بہنوں کو فضل بخشیے کہ آپ کے کلام کے مطابق ہم اپنی زندگی گزارنے والے ٹھہرے اور آپ کا نام ہم کمزوروں کے وسیلے سے جلال اور عزت پائے۔ او خداوند، ہماری اس آن لائن میٹنگ میں اگر کوئی بھی بہن اور بھائی ایسا ہے جو بیمار ہے، پریشان حال ہے، دکھی یا لاچار ہے، آپ اپنے قدرت والے ہاتھ کو ان پر بڑھائیے، ان کی ساری کمی کمزوریوں سے ان کو آزاد کیجیے، رہائی، مخلصی اور شفا بخشیے۔ ہر الجھن یسوع کے نام سے جاتی رہے، راستے ہموار ہوں، دروازے کھل جائیں اور آپ کا پاک اور بزرگ نام آپ کے لوگوں کے وسیلہ سے جلال اور عزت پائے۔ جہاں کہیں لعنتیں ہیں، یسوع کے نام سے برکت میں بدل جائے اور آپ کے لوگوں کی زندگی میں ایک نیا باب کھلے تاکہ آپ کے نام کی گواہیاں قائم ہو سکیں۔ اے خداوند خدا، مجھ خاکسار کی آج شب کی دعا کو سنیے اور قبول فرمائیے، کیونکہ مانگتے ہیں مسیحا کے پاک جلالی اور قدرت والے نام کے وسیلہ سے، آمین۔ خداوند پاک خدا اس کلام کی ان خوبصورت باتوں کے وسیلہ سے آپ کو بھاری برکت عنایت فرمائے۔ ہم پھر ملیں گے بشرطے کی خداوند کی پاک اور مقدس مرضی ہوگی تو۔ تب تک کے لیے خدا حافظ۔ God bless you and have a blessed year in your life.